बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे कराची के हवाले से जो है ख़ास कमेटी तश्कील दी गई है जिसमें तकरीबन 12 अरकान शामिल हैं और इस हवाले से इस कमेटी की मीटिंग भी हुई और इस कमेटी की जो सरबराही है वो डॉक्टर फ़रोग़ नसीम कर रहे हैं जो कि वफाकी वज़ीर क़ानून है। बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम ने आज भी एक बयान दिया है जिसमें ये कहा गया है कि 11 बरस से कराची को नज़रअंदाज किया गया है, यानी इसमें यहाँ कोई काम नहीं किया गया, यहाँ पे किसी किस्म की कोई डेवलपमेंट स्कीम जो है उसका ऐलान नहीं किया गया। लेकिन नाज़रीन, जब हम देखते हैं कि अपोजिशन यानी ख़ास तौर पे अगर हम सिंध हुकूमत की बात करें या हम मेयर कराची की बात करें तो वो ज़रा इस हवाले से उनका मौक़िफ़ हमें मुख्तलिफ नज़र आता है। यानी मेयर कराची का ये कहना है कि कराची को कमेटियों की नहीं बल्कि मसाइल के हल की ज़रूरत है। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और अब बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम की जानिब से जो ये कहा जा रहा है कि अब कराची के हवाले से या सिंध के हवाले से आर्टिकल 149(4) यानी सब सेक्शन 4 ये लगाया जा सकता है जिसके तहत जो एग्जेक्टिव पावर्स हैं फेडरेशन की उसे इस्तेमाल किया जाता है और कहीं भी इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं किसी भी सूबे में, यानी सूबे की जो खुद मुख्तारी है उसको बरकरार रखते हुए एक किसी स्पेसिफिक मैटर पे अगर चाहे तो फेडरेशन यानी वफाकी हुकूमत अपनी इंस्ट्रक्शंस दे सकती है अपनी रेट को बरकरार रखते हुए। और ये उसी वक्त किया जाता है जब कोई मेजर, जैसे इंग्लिश में कॉन्स्टिट्यूशन में मेनेस का वर्ड इस्तेमाल किया गया है कि कहीं कोई ग्रेव मेनेस अगर हो रहा हो तो उसे रोकने के लिए फेडरल गवर्नमेंट जो है वो स्पेशल पावर्स इस्तेमाल कर सकती है आर्टिकल 149 सेक्शन 4 के तहत। बहरहाल नाज़रीन, इसी हवाले से हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा डॉक्टर सेनेटर करीम ख्वाजा साहब। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं हम प्रोग्राम खबर की खबर में। करीम ख्वाजा साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? जी बिल्कुल, मैं सुन रहा हूँ आवाज़। जी सर, कराची के हवाले से जो कमेटी बनाई गई है जिसका यानी उसकी मीटिंग्स भी हुई, उसका इजलास भी हुआ और ये 12 रुकनी कमेटी है जो कि मसाइल के हल के लिए बनाई गई है और ये कहा जा रहा है कि अब कराची की जो ख़ास मसाइल हैं उन्हें पॉइंट आउट किया जाएगा और उसके बाद मे बी पॉसिबल कि आर्टिकल 149(4) के तहत सिंध हुकूमत को इंस्ट्रक्शंस दी जाएँ इन मसाइल को हल करने के लिए। क्या कहते हैं सर आप? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले हमारी किस्मत ही रही है 1947 में जब हुआ। करीम ख्वाजा साहब, आपकी आवाज़ मुझे नहीं आ रही है सर। हम दोबारा रब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा से। नाज़रीन, आपको यहाँ ये बताते चलें कि इस कमेटी की मुख्तलिफ मीटिंग्स भी हुई हैं और अब चूँकि सिंध हुकूमत को भी इस कमेटी के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं और साथ ही साथ मेयर कराची का ये बयान सामने आया है कि कराची को कमेटियों की नहीं बल्कि मसाइल के हल की ज़रूरत है। कराची को फ़ंड्स कोई नहीं देता, सब बातें करते हैं, तसल्लियाँ दी जाती हैं। तो नाज़रीन, अब देखना ये होगा कि जब मेयर कराची की जानिब से ये कहना है, हालाँकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के जो अरकान हैं वो इस कमेटी में शामिल हैं, बल्कि इस कमेटी की जो सरबराही कर रहे हैं बैरिस्टर फ़रोग़ नसीम साहब, उनका ताल्लुक़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से है। तो ये कुछ डिफरेंसेस नज़र आ रहे हैं मेयर कराची और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के हवाले से। और ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरह की सिंध हुकूमत ने कहा कि कराची को कमेटियों की ज़रूरत नहीं है या कराची के मसाइल जो हैं वो कमेटियों के ज़रिए हल नहीं किए जा सकते। इसके अलावा ये भी तनकीद की गई कि लेट्स क्लीन कराची की जो मुहिम थी वो दरअसल कराची को साफ़ करने के लिए नहीं बल्कि कराची में मज़ीद कचरा फैलाने के लिए ये जो ड्राइव थी ये चलाई गई। और ये कहा वफाकी अपना सूबाई वज़ीर इत्तलात जनाब सईद गनी का ये कहना था, आज ख़ास तौर पे उन्होंने ये बयान दिया है। बहरहाल नाज़रीन, हम बात करना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब। अस्सलाम वालेकुम करीम ख्वाजा साहब, मेरी आवाज़ सुन सकते हैं आप? वालेकुम सलाम। जी सर, क्या कहना है आपका कराची के हवाले से जो कमेटी बनाई गई है जिसके इजलास भी हो चुके हैं, मीटिंग्स हो चुकी हैं और अब ये कहा जा रहा है कि सिंध हुकूमत को शायद वफाकी हुकूमत इंस्ट्रक्शंस दे स्पेसिफिकली उन मसाइल के हवाले से जिनकी वजह से यानी कराची के शहरी जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं? अव्वल तो कराची जो है वो सिंध की राजधानी है और
اسمبلی موجود ہے اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی موجود ہے، اور یہ بڑی جو ہے اس کے پوچھے بغیر انہوں نے یہ کمیٹی بنائی ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کے جو مینٹل اپروچ وہی ہے جو لندن والوں کا ہے، جو لندن میں جو شخصیات بیٹھی ہیں، اور یہ فاروق نسیم بھی اسی سوچ کے ہیں، اور یہ پرویز مشرف کے خاص آدمی بھی رہے ہیں. تو دیر از سم فشی قابل مذمت ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے. اور یہ جو اپلیکیشن آف جو آرٹیکل کی جو بات کر رہے ہیں، اس کو میں اس طرح سمجھوں گا کہ جب 47 میں پاکستان کا جو وجود میں آیا تو سندھ اسمبلی میں اس زمانے میں ایوب کھوڑو وزیر اعلیٰ تھا جی، اور اس کے کچھ ڈفرینسز تھے جس کی بنیاد پر اس کو جو ہے برطرف کیا گیا. اور اس طرح ہمیشہ دیکھیں سندھ میں اگر کوئی چیز اسٹارٹ ہوتی ہے تو وہ اینڈ ہوتی ہے فیڈریشن پر. تو اگر انہوں نے چھیڑ خانی سندھ سے کی تو یہ سمجھے کہ 4-6 مہینے کے بعد یہ خود بھی برخاست ہو جائیں گے وفاقی حکومت. میرا خیال ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کریم خواجہ صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آرٹیکل 149(4) کے تحت، یعنی یہ آئین میں گنجائش موجود ہے کہ اگر کوئی اسپیسیفک ایسی پرابلمز آ رہی ہوں جن کی وجہ سے عوام جو ہے ان کو پریشانی کا سامنا ہو، تو وہاں پہ فیڈریشن کی جانب سے انسٹرکشنز دی جا سکتی ہیں صوبے کی خود مختاری کو برقرار رکھتے ہوئے. بہت سی شکیں ہوتی ہیں کانسٹیٹیوشن میں، بہت کم ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اس وقت کوئی جنگی صورتحال نہیں ہے، کوئی ایتھنک کلینسنگ نہیں ہو رہی ہے، کوئی امن امان کا مسئلہ نہیں ہے. ان کا کام ہے کہ پیسہ دینا. اب فاروق نشین بیٹھ کر اگر ایول جینیس اور جن لوگوں نے تحریک انصاف والوں کو لے کر آئے ہیں، اگر ان کے ٹیون پر یہ ڈانس کریں گے تو مزاحمت تو سندھ کی طرف ہمارے پاس بھی رستے پڑے ہیں، رستے پر بھی سندھ کے لوگ آ سکتے ہیں سندھ کی، اور اس کے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عدالتوں کا بھی سہارا لیا جا سکتا ہے. اور یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ان کی جو ہے فشی کوئی ال انٹینشنز ہیں، اور جہاں تک اسمبلی موجود ہے اور یہ چھیڑ خانی کریں گے تو ان کو بھی بھگتنا پڑے گا اسلام آباد میں. کریم خواجہ صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ کراچی کے حوالے سے کیا اب سندھ حکومت سنجیدگی کے ساتھ کوئی غور و خوض کیا جا رہا ہے کہ کراچی کے مسائل کو کس طرح حل کیا جائے؟ کیونکہ سر اگر اس کمیٹی کی سفارشات کو یا یہ جو کمیٹی فارم کی گئی ہے اگر اس کی مخالفت کی جا رہی ہے تو کراچی کے مسائل کے حل کے لیے کوئی سٹیپس لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں، کراچی سندھ کا اٹوٹ انگ ہے، اور صرف یہ کراچی کے بھی مسئلے ہیں، پنجاب میں لاہور کے بھی مسئلے ہیں، کے پی میں پشاور کے بھی ہیں، اور بلوچستان میں کوئٹہ کے بھی مسئلے ہیں. تو کیوں ان کو جو ہے دوسری جگہ تحریک انصاف والوں کو، جہاں ڈینگی بڑھ گئے ہیں، جہاں پولیو کے ریٹ جو ہے تعداد جو ہے بڑھ گئی ہے پاکستان میں، سندھ میں تو نہیں بڑھی ہے، نہیں بلوچستان میں بڑھی ہے، تو ان کو گھوم پھر کر سندھ پر کیوں یاد آتا ہے؟ یہاں جو ہے 1951 کا جو ہے شہری جو ایکٹ ہے اس میں بھی یہ چھیڑ خانی کر رہے ہیں. آج سے 4-6 دن پہلے انہوں نے کہا کہ بھائی فلانوں کو جو ہے شناختی کارڈ دو، جو کہ 51 کا جو قانون ہے اس کی خلاف ورزی ہے. اب یہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو شروع سے ایک لسانی پارٹیز یہاں رہی ہیں جو کہ جن کے انٹینشن سب کو پتا 85 کے آنورڈ یہاں جو ہے انویسٹمنٹ خراب ہوئی، یہاں سے فلائٹ آف کیپٹل یہاں سے ہوا اور امن امان خراب ہوا. جہاں ہمارے پاس 300 فلائٹیں فورن کی اترتی تھی، اب جا کر 10-15 رہ گئی. تو یہ لگتا ہے یہ کہ کریم خواجہ صاحب، یہ تو دیکھیں سر سیاسی باتیں اپنی جگہ، لیکن سر میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ کراچی میں مسائل تو ہیں نا سر، چاہے صفائی کے مسائل ہوں، صحت کے مسائل ہوں، پانی کا مسئلہ ہو، سر ان مسائل کو تو سندھ حکومت حل کر سکتی ہے نا، ان مسائل کو تو حل کیا جا سکتا ہے. ہر مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے. یہ کہنا کہ کراچی کے مسائل ہیں، مسائل سارے پاکستان کے ہیں، اور ہر گلی ہر محلے کے ہر آدمی کے مسائل پاکستان میں رہنے والوں کے حل ہونے چاہیے. اسپیسیفکلی اس وقت یہ بات کا چھیڑنا کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے انٹینشن کچھ اچھے نہیں ہیں. ان کے انٹینشن، یہ جو کمیٹی بنی ہے اس میں کوئی اور پارٹی کے لوگ نہیں ہیں، صرف 2 پارٹی کے لوگ ہیں. یہاں جو ڈائیورسفائی پاپولیشن ہے، کسی اور جو ہے گروپ کے یا کسی اور ایتھنک گروپ کے لوگ اس میں شامل نہیں ہیں. تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سینٹرک کمیٹی ہے، انٹینشن ان کے صحیح نہیں ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے.
اور اس میں جو ہے اس کے عزائم بڑے خطرناک محسوس ہو رہے ہیں، انکانسٹیٹیوشنل ہے. اس کے جو بھی بالکل اس کی ہم مخالفت کرتے ہیں، اور جو بھی کانسٹیٹیوشن لیڈ ہے اسمبلی میں، جس میں سندھ اسمبلی ہے، نیشنل اسمبلی ہے، سینٹ ہے، عدالتیں ہیں اور کرتے ہیں، تو اس کی بالکل مذمت جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ناخوش ہیں اس سے، اور اس کو جو ہے ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، رد کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ. سینیٹر ڈاکٹر کریم خواجہ، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی، ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یعنی فیڈریشن کو اس طرح کی انسٹرکشنز یا اس قسم کہ اگر یہ شقیں موجود بھی ہیں یعنی آئین پاکستان میں، تو پھر بھی اس کا نفاذ نہیں کرنا چاہیے. برحال ناظرین، ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام ہے خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ہم بات کر رہے ہیں کراچی کے مسائل کے حوالے سے، اور کراچی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے یا ان مسائل کی نشاندہی کرنے کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی ہے وہ اب کچھ تنازع کا شکار ہو رہی ہے. یعنی خاص طور پہ میئر کراچی کی جانب سے آج جو میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی نے کہا کہ کراچی کو کمیٹیوں کی ضرورت نہیں بلکہ مسائل کے حل کی ضرورت ہے. ہر شخص مشورہ دے دیتا ہے لیکن کراچی کو فنڈز کوئی نہیں دیتا. تو کیا متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور میئر کراچی ایک ہی پیج پہ ہیں، یا پاکستان پیپلز پارٹی اور میئر کراچی ایک ہی پیج پہ ہیں؟ کیونکہ ایسے ہی کچھ کہنا ہے صوبائی وزیر اطلاعات سعید غنی کا کہ کراچی کو کمیٹیوں سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا بلکہ کراچی کے مسائل حل ہونے چاہیے، اور کراچی کے لیے جو فنڈز یا جس پیکج کا اعلان کیا گیا تھا وہ پیکج جو ہے اس کے فنڈز کو ریلیز ہونا چاہیے. اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو کمیٹی ہے یہ 12 رکنی کمیٹی ہے، جس میں سے 6 ارکان جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، اور 6 ارکان جو ہیں وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں. اور اس کمیٹی کی سربراہی وفاقی وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم کر رہے ہیں. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما ساجد احمد صاحب. السلام علیکم ساجد صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. ساجد صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے کراچی کے مسائل کی نشاندہی کے حوالے سے، جس کی سربراہی وفاقی وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم کر رہے ہیں، سر آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا اس کمیٹی کے بننے سے، کیا اس کمیٹی کے اجلاس سے اور جن مسائل کی نشاندہی یہ کمیٹی کرے گی، کیا اس سے کراچی کے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بالکل، ابھی وفاق نے ایک کمیٹی بنائی ہے جی، اور اس کمیٹی کے اندر جو لوگ شامل ہیں یقیناً کیونکہ جو اس وقت کراچی کا حال پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے گزشتہ 11 سال کے دوران کر دیا ہے، تو یقیناً اب ایسا لگ رہا ہے کہ وفاق سندھ کے اندر انٹرپشنز کرنے والا ہے. اور یہ ضروری بھی، جس طرح آج فاروق نسیم صدیقی نے انہوں نے کہا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 149 کا کلاس 4 پر میرے خیال میں وقت آ گیا کہ اس شیخ کو، اس آرٹیکل کو سندھ کے اندر لگ جانا چاہیے. یہ آرٹیکل کہتا یہ ہے کہ جب کسی صوبے کو، کیونکہ وفاق ایگزیکٹو پاور رکھتا ہے اور وہ اپنے اختیارات کسی بھی صوبے کے اندر اختیار کر سکتا ہے، کہ جب کسی صوبے کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہو، جب کسی صوبے کے اندر اقتصادی صورتحال بہت خطرناک بہت کنڈیشن میں ہو، تو وہاں پھر وفاق آرڈر کرتا ہے صوبوں کو، اور پھر وہ صوبوں کو اس سے امپلیمنٹ بھی کرنا، وہ ڈائریکٹ وفاق اس میں انوالو ہو جائے گا صوبے کے اندر. یہ آئینی قانونی پاور ہے. میرے خیال میں ایسا محسوس ہوتا ہے. ساجد صاحب، یہاں میں یہ جو آرٹیکل جو کہتا ہے، میں یہاں ناظرین کو بھی پڑھ کے سنانا چاہوں گا. دیکھیے سر، وفاق کا ڈائریکٹ کنٹرول اس آرٹیکل کے تحت نہیں ہو سکتا صوبے میں. سر میں آپ کو آرٹیکل 149 جو کہ ڈائریکشنز ٹو دا پروونسز ان سرٹن کیسز ہے، یہ کہتا ہے آرٹیکل 149. اور سر یہ میں آپ کو کوٹ اینڈ کوٹ ریڈ کر کے بتاؤں گا. The executive authority of the federation shall also extend to giving of directions to a province as to the manner in which the executive authority thereof is to be exercised for the purpose of preventing any grave menace
to the peace, tranquility or economic life of Pakistan or any part thereof. यानी सर कोई ऐसी चीज़ जिससे बचा जा सके, जिसमें कि अमन ख़राब हो रहा हो या फिर ट्रैंक्वालिटी ख़राब हो रही हो या मईशत ख़राब हो रही हो, वहाँ पे वफाक कोई हक़ हासिल है आइन के तहत कि वो प्रोविंस को यानी सूबे को डायरेक्शंस दे सकता है कि आप इस चीज़ को बेहतर कर लें. मतलब सर ये एक मिसकॉन्सेप्शन दुरुस्त होना चाहिए ना कि वफाक की इंटरवेंशन कोई गवर्नर राज की बात नहीं हो रही, वफाक सूबों को डायरेक्ट कंट्रोल नहीं कर सकता, सूबाई खुद मुख्तारी अपनी जगह रहेगी, लेकिन अहकामात ज़रूर दिए जा सकते हैं, हिदायत ज़रूर दी जा सकती हैं. क्या कहते हैं सर आप? यानी कि जो आपने पढ़ा उसकी मीनिंग ये है कि वफाक अपना आमिलाना इख्तियार एग्जीक्यूटिव पावर इस्तेमाल कर सकता है, यानी इंस्ट्रक्शंस दे सकता है. फॉर एग्जांपल डायरेक्ट सर, अच्छा अगर इंस्ट्रक्शन आज अगर 18वीं तरमीम के बाद इतने पावरफुल हैं कि वहां पर वफाक ने अपने आप को खुद बैक कर लिया है, लेकिन सिंध की सूरत हाल में आज वफाक को कम से कम इंस्ट्रक्शन देने की, हिदायत देने की सिचुएशन पर, कंडीशन पर, सूरत हाल पर लेके आ गया है. अच्छा आज की आप अब क्योंकि सिंध की गुज़श्ता 11 साल की सूरत हाल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हट दर्मी, उनकी उनके करप्शन के मामला, जिस तरह सिंध बैंक के जो हेड हैं उन्होंने वादा माफ गवाह बन गए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट के खिलाफ कि मुझसे जबरदस्ती काम लिया गया, मुझसे जबरदस्ती ये सब कुछ करवाया, गलत काम करवाया गया. तो इस 11 साल के दौरान, इस 3 साल के दौरान और गुज़श्ता 1-1.5 साल से, 3 साल से, क्योंकि मेयर कराची इस वक्त क्या थक गए हैं कि कराची को मेयर को इख्तियार दें, बल्दियाती लोगों को इख्तियार दें, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने हट धर्मी का मुजाहरा इतना किया कि आज वफाक आइन के आर्टिकल 149 की क्लॉज 4 जो आपने पढ़ी है उस पर इम्प्लीमेंट करने जा रहा है. यानी कि आज वो सूरत आ गई कि वफाक अब हिदायत देगा इनको, वफाक इन्वॉल्व हो गया है ना एक तरह से. अच्छा बिल्कुल ये पहला स्टेप मैं समझता हूँ. जिस तरह से हम सुन रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ही कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल सिंध की अगर आप उठाएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूरत हाल उठाएं तो सारे के सारे वुज़रा नैबज़दा हैं, यानी जो वुज़रा हैं चंद लोग खा रहे हैं, कमा रहे हैं, ऐश कर रहे हैं. साजिद साहब आपने यहाँ बात की मेयर कराची की, साजिद साहब यहाँ मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा. आपने बात की मेयर कराची की कि जाहिर सी बात है मसाइल हैं, ये तमाम चीज़ें हैं. सर मेयर कराची का तो ये कहना है कि कराची को कमेटियों की ज़रूरत नहीं है, मसाइल के हल की ज़रूरत है, हर शख्स मशवरा देता है, फंड्स कोई नहीं देता. सर इन बातों से मेयर कराची वसीम अख्तर जो हैं वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के साथ एक पेज पे तो नहीं नजर आ रहे हैं सर? वसीम भाई का कहना भी सही है. अच्छा वो कहना इस तरह सर आपके 6 अरकान जो हैं साजिद भाई, आपके 6 अरकान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के 6 अरकान एक कमेटी में हैं. आपकी ही पार्टी के जो वफाकी वजीर हैं यानी बैरिस्टर फरोग नसीम, वो सरबराही कर रहे हैं इस कमेटी की, जो कमेटी तमाम चीज़ों की निशानदेही कर रही है और जो ये रेकमेंड कर रही है कि आर्टिकल 149 सब सेक्शन 4 के तहत वफाकी हुकूमत जो है वो डायरेक्टिव्स देगी या डायरेक्शंस देगी. सर लेकिन मेयर साहब ये कह रहे हैं कि इन कमेटियों की कोई ज़रूरत नहीं. आप नहीं समझते कि एक तरह मतलब एक बिल्कुल विजिबल एक तजाद है कि आप किसी और डायरेक्शन में बात करें, यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान किसी और डायरेक्शन में बात कर रही है, मेयर कराची वसीम अख्तर किसी दूसरी समत में बात कर रहे हैं. का डायरेक्शन भी वही है जो एमकेएम पाकिस्तान का है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का है. क्या वो वसीम अख्तर भाई ये कह रहे हैं और वो भी सही कि गुज़श्ता इस 3 साल के दौरान कमेटियां बनी, वज़राए आज़म आए, कोई हैदराबाद यूनिवर्सिटी की ओपनिंग करके गया लेकिन आज तक यूनिवर्सिटी का नामो निशान नहीं है. फिर कोई आया, नवाज शरीफ साहब ने कुछ ऐलान किया कभी आकर, फिर इमरान खान साहब 165 करोड़ रुपए का ऐलान करके चले गए, कमेटी बनी, फिर फैसल वाडा उतरे, उसके बाद अली जैदी उतरे. तो ये तबादुल का सिलसिला चला आ रहा है. अच्छा उनकी निशानदेही इस तरफ थी कि अब तक कुछ मिला नहीं. हो सकता है कि अब जो कमेटी 6 रुकनी बनी है, लेकिन 6 रुकनी कमेटी का बनना ही वफाक का इन्वॉल्व होना है सिंध के अंदर. और अब जो भी, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट पर भरोसा, अब मिसाल के तौर पर सिंध गवर्नमेंट ये कह रही है कि जो भी फंडिंग या फंड करने का आप हमें दें, हम जो भी प्रोजेक्ट है वो बनाएंगे, लेकिन इन चोरों पर एतबार अब नहीं कर रही वफाकी गवर्नमेंट, क्योंकि जो इन्होंने सूरत हाल, जो कंडीशन इनकी इस वक्त है, जो इनके हेड क्या कहते हैं नैबज़दा अंदर जेल के अंदर हैं, फरियाल तालपुर अंदर हैं, इनके दीगर वुज़रा जेलों के अंदर जा रहे हैं. आगे भी बहुत कुछ मुझे लगता होने जा रहा है, जिस तरह फॉरवर्ड ब्लॉक की कहानी सुन रहे हैं. तो ये काबिल एतबार लोग नहीं है.
ان کو آج ابھی ان کو اس پورے 3 سال کے دوران یا 11 سال کے دوران، یہ جب سے 2013 کے بعد سے NFC کی وارڈ میں جو پیسہ سندھ کو ملا ہے، اگر آپ اس کا حساب کتاب کرنے تو سبھی چور کھا گئے. یہ سب کھا پی کے انہوں نے برابر کر دیا. انہوں نے اس شہر پر، اس صوبہ پر کچھ نہیں لگایا، بلکہ جو انور سندھ کے لوگوں نے ان کو ووٹ دیے ہیں ان کو بھی انہوں نے ماموں بنا دیا ہے. تو اب ان کا وقت آ گیا ہے کہ یقیناً یہاں فارورڈ بلاک بھی بنیں گے. ان کی گورنمنٹ کا، میں تو کہہ رہا ہوں ایسی گورنمنٹ کا تختہ الٹ دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ بھی کسی کو منصب دے کر آزماتا ہے، اور جب منصب پر آ کر انسان اپنی اوقات بتاتا ہے، اپنا اسٹائل بتاتا ہے، تو یقیناً وہ اللہ کے قہر کا. ساجد بھائی، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان بھی تو حصہ رہی ہے سر سندھ گورنمنٹ کا، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک فل ٹینیور 5 سال سر، اس کے بعد سیکنڈ ٹینیور میں بھی حصہ رہی. مطلب سر 5 سال آپ لوگ ساتھ رہے، پھر سیکنڈ ٹینیور میں بھی کچھ عرصے تک ساتھ رہے، تو سر 5 سال کافی نہیں تھے سندھ حکومت میں جب آپ تھے اور آپ کو ان تمام چیزوں کا علم تھا؟ تو اچھا دیکھیں، اس وقت جو ایک تو پاکستان کے اندر آپشن نہیں ہے، یقیناً نون لیگ، پیپلز پارٹی اور PTI آپشن بہت زیادہ محدود ہے. اچھا اس وقت کیونکہ آپشن یہ تھے، اور یقیناً جب کوئی جماعت پبلک اس کا ووٹ دیتی ہے، سر اپوزیشن میں بیٹھنے کا آپشن تو ہمیشہ کھلا ہوتا ہے نا سر. بنیادی مقصد ہوتا یہ ہے کہ ساجد بھائی، اپوزیشن میں بیٹھنے کا آپشن تو، اس آپشن کو تو کوئی نہیں بند کرتا نا. یہ تو آپ اپنی مرضی سے چوز کرتے ہیں نا کہ آیا آپ حکومت کا ساتھ دیں گے، ٹریجری برانچز پہ بیٹھیں گے، یا اپوزیشن کا اختیار کریں گے. سر آخر آپ نے بعد میں سیکنڈ ٹینیور میں جب سندھ حکومت 2013 کے بعد سے، تو سر آپ اپوزیشن میں مطلب کچھ عرصے حکومت میں رہنے کے بعد پھر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے بہتر یہ سمجھا کہ اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے. مطلب سر 6 سال سے زیادہ عرصے تک سندھ حکومت کا پاکستان پیپلز پارٹی میں حصہ رہنے کے بعد. دیکھیں بالکل اس وقت میرے خیال میں ایک ہی ڈیٹ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی سے معاہدہ کیا رکھے گئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے کمیٹی کے آگے. اس زمانے اس وقت پی کے شانی وغیرہ ان کے وزراء ہوا کرتے تھے، تو اس وقت بھی ان لوگوں نے امپلیمنٹ نہیں ہونے دیا جو مطالبات NQM نے رکھے تھے. اچھا جو NQM کا جو ایکسپیرینس رہا، اور اب اس نتیجے پر، اس تجربات کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی میرے خیال میں وہ جماعت ہے جو کہ سندھ کا بھلا نہیں چاہتی ہے. یقیناً ہم نے نئے سندھی، اگر یہ ہمیں کہیں نئے سندھی ہونے کے ناطے، اس شہر یہ پرچن کا حصہ ہونے کے ناطے ہم نے ان کا بار بار ساتھ اس کے بھی دیا. مثال کے طور پر اگر ہم نہ دیتے تو کل کو یہ کہتے کہ دیکھو یہ ہمیں چھوڑ کر پنجاب کا ساتھ دے رہے ہیں. ہم نے ان کا بھی ساتھ دیا، پنجاب کا بھی ساتھ دیا، ہم نے نواز شریف صاحب کا بھی ساتھ دیا، صرف اس لیے کہ جب ہم نے ان کو آزما لیا، چیک کر لیا، تو ہم ان کی طرف بڑھے. لیکن سب نے کراچی پر آ کر سیاست کی، لیکن کراچی کو گلے کسی نے لگایا. کراچی نے سب کو وزیر اعظم کی سیٹ پر بٹھایا، صدر کی سیٹ پر بٹھایا. جب کراچی متحدہ گورنمنٹ کی ضرورت مختلف سیاسی جماعتوں کو پڑی، انہوں نے ہمارے پاس آ کے ہمارے تمام مطالبات وقتی طور پر مان لیے، لیکن اس سے امپلیمنٹ کبھی نہیں کیا ان لوگوں نے. اور یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھ لیں کراچی پورے پاکستان میں سمت میں اربوں خربوں روپے دے رہے ہیں وفاق کو، سندھ کو ٹیکسوں سے بھرمار ہے، کراچی کی شہریوں پر ٹیکسوں کی بھرمار کر دی گئی ہے، لیکن پھر بھی وہ دے رہے ہیں. آج جو شہر پورے پاکستان کو پال رہا ہے، جو شہر وفاق کو دے رہا ہے، جو صوبوں کو دے رہا ہے، اس شہر کی آپ صورتحال تو دیکھ لیں. تو اس صورت میں بنتا ہے یہاں پر گورنر راج بھی لگنا بنتا ہے، ان کی گورنمنٹ کا گرایا جانا بھی بنتا ہے، ان کی پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر فارورڈ بلاک کا بننا بھی بنتا ہے. وہ اس لیے کہ کہیں تو بغاوت ہوگی نا، کہیں تو جہاں اتنے سارے برے لوگ ان میں ایک ساجد صاحب، آپ کو امید ہے، یعنی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو امید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور یہ جو کمیٹی بنی ہے اس سے مسائل حل ہو سکیں گے، ریلیف ملے گا کوئی عوام کو، یا جو پیکج کا اعلان کیا گیا تھا، اور اب تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس پیکج 162 ارب روپے کے پیکج کی جگہ جو فنڈز مختص کیے گئے ہیں کراچی کے لیے، وہ فنڈ صرف 9 ارب روپے رکھے گئے ہیں 162 ارب روپے کی جگہ. اچھا دیکھیں، بالکل پاکستان کے انصاف کو سب کچھ اب کرنا پڑے گا، کیونکہ ایک سال ان کی گورنمنٹ کو بنے ہوئے ہو چکا ہے، اور ایک سال کے دوران میرے خیال میں PTI خود بھی بہت زیادہ پورے پاکستان کے اندر جو ان کے ووٹر سپورٹر تھے وہی ان کے اگینسٹ ہو گئے. تو میرے خیال میں اب ان کے پاس جو بھی ٹائم بچا ہے، اس ٹائم کے اندر ان کو ڈیلیور کرنا ہے. کراچی کے لوگوں نے بھی PTI کو، میں نہیں کہہ رہا کو بھی ووٹ دیا ہے، 14 MNAs ان کے یہاں ہیں، 22 MPs، اور ان کے ریزرو کے ملا کے 28 یا 29 ہو جاتے ہیں، ان کے MPs ہو جاتے ہیں. لیکن اس شہر کا حال، کراچی کے
एनके को लोगों ने वोट दिया, फिर इनको शायद वोट दिया इसलिए दिया कि शायद ये कुछ कर जाएं, शायद ये कुछ कराची के जो वादे दावे इमरान खान साहब अपने जलसों में जुलूसों में करते थे, पाकिस्तान के लोग उससे मुतासर हुए, उन्होंने उनको वोट दिया। मेरे ख्याल में अब वो वक्त आ गया कि अब तहरीक इंसाफ डिलीवर करे, उस शहर को डिलीवर करे जिस शहर ने इनको ये बहुत कुछ दिया है। मेरे ख्याल में वक्त आ सर गया। आपसे एक लास्ट क्वेश्चन करना चाहूँगा साजिद साहब, अब चूँकि बल्दियाती इलेक्शंस जो हैं वो बहुत करीब हैं और जो कारकर्दगी रही है बल्दियाती इदारों की, केएमसी की या डीएमसीज की, जिसमें सिंध हुकूमत का तो ये साफ कहना है कि जी फंड्स जितने दिए भी गए या जो कुछ भी दिए गए वो भी कराची पे नहीं लगाए गए, ना डीएमसीज ने लगाए ना केएमसी ने लगाए। सर आप क्या समझते हैं आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में क्या एमक्यूएम का मेयर हो सकेगा या फिर मेयर जो है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से होगा? देखिए एक बात तो बिल्कुल वाज़ेह है जी कि, और ये सबको पता है जी जी कि देखिए इस 3 साल के दौरान मेयर ने अपना काम करने की कोशिश की, लेकिन जब उसके पल्ले कुछ नहीं होगा तो वो क्या काम करेगा। मिसाल के तौर पर एक मेयर का काम ये होता है कि वो सूबे अपने सिटी की, डिस्ट्रिक्ट, टाउन, यूसीज के अंदर डेवलपमेंट करवाए, डेवलपमेंट की मद में बहुत कुछ करे। लेकिन इस 3 साल के दौरान, इस 11 साल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मेयर को पावरलेस किया, पैरालाइज किया। ये सबको पता है, कराची के लोग पढ़े लिखे बादशाह, लेकिन फिर भी इतने मुश्किल हालात के बावजूद भी आज भी अगर ग्राउंड पर कोई मौजूद है तो वो एमकेएम के चेयरमैन, काउंसलर, एमकेएम के कारकुनान, वर्कर्स लोगों के मसाइल हल करते हुए दिखते हैं, इख्तियारात ना होने के बावजूद भी। मेरे ख्याल में लोग समझते हैं, लोगों को अच्छी तरह पता है कि इस शहर के साथ क्या खिलवाड़ किया गया है, इस शहर के साथ अच्छा साजिद साहब जो सर साबिक सूबाई वजीर बल्दियात सईद गनी जो अब वजीर बल्दियात हैं, सर उनका ये कहना था कि पहले केएमसी या मेयर कराची जो हैं वो पिछले जो बजट्स 4 बजट्स गुजरे हैं पहले उनकी अकाउंटेबिलिटी करे, उनका हिसाब तो दे, जो पैसे बजट के हिसाब से सिंध हुकूमत ने केएमसी को दिए हैं उसका भी ऑडिट नहीं हुआ। सर मतलब ये उनके लास्ट जो स्टेटमेंट से उनमें से एक स्टेटमेंट था कि जी अगर इन 4 जो बजट्स पास हुए, जो बजट यूटिलाइज हुए, उनका हिसाब लिया जाए तो उसमें भी काफ़ी चीज़ें मिल सकती हैं। सर उसका कोई जवाब दिया गया या कोई उसका हिसाब किताब दिया गया है? मैं आपको बताऊं, अभी जो 2018-19 का जो बजट पास किया है सिटी गवर्नमेंट ने, अच्छा जो उसमें से 16 अरब तो सैलरी है सिटी गवर्नमेंट के लोगों की, उसमें पेंशनर्स हैं, फिर डेवलपमेंट भी उसके अंदर है। मिसाल के तौर पर अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि अभी तक तो जो हमारी इंफॉर्मेशन है, जो मेयर कराची कहते हैं, वो कहते हैं कि इस वक्त जो पैसे दिए जा रहे हैं वो तो खुद हम अपने जो वर्कर्स उनकी सैलरी देते हैं और उसमें पेंशनर्स कभी कभार रह जाते हैं बेचारे। तो क्या एक मेयर का काम ये है कि वो सैलरी बांटने आए हैं? क्या दुनिया भर के अंदर बल्दियाती सिस्टम जो कि नर्सरी है जहाँ से लीडर नहीं निकलते हैं, मसला सारा यही कि पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो गई, नून लीग हो गई, फीडर्स की जमात है, ये फीडर्स कभी नहीं चाहेंगे ग्राउंड से लीडर्स निकल कर आए, स्ट्रीट लेवल से, बल्दियाती लोगों में से, गली मोहल्लों में से लोग निकल के आए, इसलिए इस सिस्टम के खिलाफ है। ये सिस्टम को एसी डीसी के जरिए चलाना चाहते हैं। अच्छा अगर सईद गनी ये कह रहे हैं कि 4 बजट गुज़श्ता 4 सालों में, 3 सालों में आ चुके हैं, 4 सालों में आ चुके हैं, तो भाई सिंध के अंदर की गवर्नमेंट है, ऑडिट क्यों नहीं करवाती? कौन मना कर रहा है इनको? कोई रोक थोड़ी सकता है, गवर्नमेंट है, अथॉरिटी है, वो एक ऑडिट टीम है, ऑडिट करवाएं। मेयर अपना मुकम्मल ऑडिट होने से वो रोकेंगे नहीं कभी भी, और बताएंगे वो भी यकीनन उनका आईनी कानूनी हक है, और ये आईनी कानूनी सिंध गवर्नमेंट करती है कि वो ऑडिट करें, उनको कोई नहीं रोक रहा। ठीक है, बहुत शुक्रिया साजिद साहब। साजिद अहमद रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे और इनका ये कहना था कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात की ज़रूरत है कि उसकी हुकूमत जो है वो कराची में ख़ास तौर पे ना सिर्फ फंड्स रिलीज़ करे बल्कि जो मसाइल हैं उनको हल करे। और उनका ये भी कहना था कि अब अगर ये नौबत आ गई है कि एक कमेटी बनाई गई है और अब उस कमेटी की सिफारिशात के हवाले से आर्टिकल 149 सब सेक्शन 4 की बात की जा रही है, तो फिर यानी ये साजिद अहमद साहब का कहना था कि सिंध हुकूमत को मुश्किलात का सामना होगा। बहरहाल नाज़रीन, अब यही देखना होगा कि ये जो कमेटी बनाई गई है या इस कमेटी की जो सिफारिशात हैं उस पर किस तरह अमल दरामद किया जाता है, और आया ये जो अमल दरामद की बात की जा रही है या
آئین کے جس آرٹیکل کی بات کی جا رہی ہے کیا واقعی اس پہ اسی طرح عمل درآمد کیا جائے گا جس طرح سے اس آئین کے اس آرٹیکل میں موجود ہے یا پھر کوئی اس سے زیادہ کی بات کی جائے گی؟ بہرحال ناظرین ہم بات کرنا چاہیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جمال صدیقی۔ جی السلام علیکم جمال صدیقی صاحب، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں۔ جی وعلیکم السلام بلند، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم میں ٹھیک ہوں۔ یہ بتائیے گا جمال صاحب کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے 12 رکنی کمیٹی جس میں کہ 6 ارکان جو ہیں وہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے ہیں، 6 ارکان جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے شامل کیے گئے ہیں، اور اب وفاقی وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم کا یہ کہنا ہے کہ اس کمیٹی کی سفارشات کی بنیاد پہ آرٹیکل 149(4) یعنی یہ جو آرٹیکل ہے اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، اور وفاقی حکومت اس بات کی مجاز ہوگی کہ وہ سندھ حکومت کو اسپیسیفک ڈائریکشنز دے اس کی اپنی اتھارٹی ایکسائز کرتے ہوئے، اور سندھ حکومت کی اتھارٹی کو بھی برقرار رکھتے ہوئے کہ وہ کسی خاص مسئلے کے حل کے لیے جو کہ خطرہ ثابت ہو سکے امن کے لیے یا سکون کے لیے یا معیشت کے لیے، اس حوالے سے ڈائریکشنز دی جا سکتی ہیں۔ کیا کہتے ہیں سر آپ؟ دیکھیں، پہلی بات تو میں یہ آپ سے عرض کروں کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ جو کراچی میں جو بیسک فیسلٹی کے فقدان کی صورتحال ہے، ایک انٹرنیشنل سٹی جس بے دردی سے اگنور ہو رہا ہے، جس کی بھی لاپرواہی یا نالائکی کی وجہ سے، تو وہ پاکستان کا حصہ تو ہے نا، وہ اس ملک کا حصہ تو ہے نا جس کی ریاست پر وزیر اعظم ایک حکومت رول کر رہی ہے۔ تو اس کا مقصد جو کمیٹی کا ہے وہ خالصتاً یہ ہے کہ وہ دونوں اسٹیک ہولڈر بیٹھ کر جو کراچی کا جن کے پاس اسٹیک ہے وہ اپنی اپنی سفارشات طے کریں گے، اور سفارشات طے کر کے وہ وزیر اعظم کو ارسال کر دیں گے، ان کی خدمت میں پیش کر دیں گے کہ جی ہم نے کراچی کے مسائل کا یہ حل نکالا ہے، اور اس پر آپ غور و خوض کے لیے اپنی کمیٹی میں ڈال دیں، کابینہ میں ڈال دیں، تاکہ ہم کراچی کے حل کی طرف جائیں جو کراچی کے اس وقت حالات ہیں۔ اچھا، یہ کمیٹی جب سفارشات وزیر اعظم کو دے دے گی تو اس کے بعد یہ کمیٹی کا جو وجود ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ یہ صرف وزیر اعظم کو سفارشات دینے کی حد تک ہے یہ کمیٹی، اس سے زیادہ اس کمیٹی کا کوئی رول وہ نہیں ہے جو جیسے کہ علی جادی صاحب یہ کام کر رہے ہیں، کراچی کے لیے سڑک پر نکل کر کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ کمیٹی بیسکلی اسی پرپز کے لیے ہے، اور وہ اس کا خاتمہ اس کمیٹی کی سفارشات وزیر اعظم کو پہنچانے کے بعد آٹومیٹکلی ہو جائے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، جمال صاحب جو سفارشات وزیر اعظم کو پہنچائی جائیں گی جی تو اس کو وزیر اعظم کابینہ میں رکھ کر کہ اس پر کراچی کے معاملات کے حل کے لیے کیا لاگت اور کیا اخراجات اور کسی کوئی پیکیج کی شکل کیا چیز ہوگی وہ پھر کابینہ میں طے کی جائے گی۔ تو اس کا مقصد صرف اتنا ہی جو میں نے آپ کو منون بتایا، اس کا مقصد صرف یہی ہے۔ سر اس کمیٹی کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کی جانب سے بلکہ میئر کراچی وسیم اختر کا بھی یہ کہنا ہے کہ کراچی کو کمیٹیوں کی ضرورت نہیں ہے بلکہ مسائل کے حل کی ضرورت ہے۔ ہر شخص مشورے ضرور دیتا ہے لیکن کراچی کو فنڈز کوئی نہیں دیتا۔ سر بات ساری یہاں آگے ٹوٹتی ہے کہ کراچی کے لیے جو پیکج کا اعلان کیا گیا 162 ارب روپے کے پیکج کی جگہ بجٹ میں صرف 9 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ سعید غنی صاحب کا بھی کچھ ایسا ہی کہنا ہے کہ کراچی میں کمیٹیاں بنائی جا رہی ہیں۔ اپنی جگہ ان کی رائے ہے کہ کراچی کو مشوروں کی اور کمیٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی کام کرنے کے لیے اب جبکہ کراچی میں 3 ادارے کام کر رہے ہیں جس میں KLC بھی ہے، سندھ حکومت بھی ہے، سالڈ ویسٹ کا ڈپارٹمنٹ بھی ہے، اور اب پھر علی جادی بھی اپنے طور پر جو بھی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ یہ ان کا کام نہیں ہے، تو اتنے سارے لوگ کام کر رہے ہیں ایک مسئلے کو حل کرنے کے لیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں بنیادی خرابی ضرور موجود ہے جو اس کام کو مکمل ہونے میں کہیں رکاوٹ ہے۔ تو اس بنیادی وجہ کو ڈھونڈنے کے لیے اس کمیٹی سے بنایا گیا ہے کہ وہ اتنے اداروں کی موجودگی کے باوجود کراچی لاوارث شہر کی صورت اختیار کر گیا ہے، تو کہیں نہ کہیں تو بنیادی موجود ہے نا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے اگر کمیٹی کو بنا دیا جائے اور اس پر وزیر اعظم پر کلیئر پکچر دے دی جائے کہ یہ کام ممکن ہے، اور اتنے مالیت کے کام اتنے پیسوں کے بنیاد پر اس شہر کو ہم ایک اچھا شہر دوبارہ بنا سکتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو وسیم اختر کا اعتراض ہے، اگر وہ اپنے پارٹ سے کراچی کے 6 ڈسٹرکٹ میں سے اگر 2 ڈسٹرکٹ میٹ اینڈ کلین کر کے دے رہے تھے کہ میرے پاس یہ وسائل تھے، میں نے 2 ڈسٹرکٹ کر دیے، اگر اور کروانے تو مجھے اور وسائل تھے، وہ تو ہم سمجھتے ہیں کہ میئر کراچی نے بہت اچھی بات کی ہے۔
बट मेयर कराची को भी चाहिए कि वो गुफ्तगू से आगे बढ़े। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। जमाल सिद्दीकी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद थे और यानी उनका ये कहना था कि मेयर कराची ने बात तो ठीक की है लेकिन गुफ्तगू से आगे भी उनको बढ़ना चाहिए। बहरहाल नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे। कराची में एक हादसा पेश आया क़य्यूमाबाद पे, जिसमें कि एक मियाँ बीवी और एक जो बच्चा मोटरसाइकिल पर मौजूद था वो ट्रक की टक्कर से ज़ख्मी हुए और जाँ बहक हो गए। उनकी शनाख्त नहीं हो पा रही है। उन्हें सर्द खाने भी पहुंचाया गया, यानी जो लाशें थीं कोई शनाख्ती अलामत भी नहीं मिल पाई है। अब फिंगर प्रिंट्स लिए जा रहे हैं और इस खबर को शामिल करने का मेरा मकसद भी यही है कि जो लोग टीवी स्क्रीन पर ये ख़बर देख रहे हैं, अगर उनके जानने वालों में या अज़ीज़ व अक़ारिब में कहीं पे भी कोई ऐसा जोड़ा है जो अपने बच्चे के साथ मिसिंग है, तो फिर वो ये देखें कि ये जो हादसा पेश आया है, क्योंकि लाश की शनाख्त नहीं हो पाई है, ये लाशें सरखाने मुंतकिल कर दी गई हैं। फिंगर प्रिंट्स लेने की कोशिश की जा रही है कि शायद उनसे कोई बायोमेट्रिक शनाख्त की जा सके, लेकिन एक अफसोसनाक वाक़या है। पुलिस ने जो ड्राइवर है, ट्रक ड्राइवर, उसको गिरफ़्तार कर लिया है। उससे तफ्तीश की जा रही है कि आया क्या वाकई ये एक हादसा था जिसके तहत मोटरसाइकिल स्लिप होकर ट्रक के नीचे चली गई या ट्रक से तसादुम की वजह से ये जानें ज़ाया हुई हैं। बहरहाल नाज़रीन, इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे जुल्फ़िकार पीरज़ादा जी। अस्सलाम वालेकुम जुल्फ़िकार पीरज़ादा, आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं? बिल्कुल डॉक्टर साहब। ये मुझे बताइएगा, कराची का इलाका है क़य्यूमाबाद, जहाँ एक हादसा पेश आया जिसमें एक जोड़ा और एक बच्चा जो है वो जाँ बहक हुए, यानी ये पूरी फैमिली, एक ख़ानदान था बज़ाहिरी जो कि जाँ बहक हुआ है। इसकी शनाख्त नहीं हो पा रही है, फिर क्या स्टेप्स किए गए हैं इसकी शनाख्त के हवाले से? ये डॉक्टर साहब, ये क़य्यूमाबाद में ये हादसा पेश आया जिसके अंदर जो है वो मोटरसाइकिल पर फैमिली की मोटरसाइकिल स्लिप हुई और चलते हुए ट्रक के नीचे तमाम अफराद आ गए, जिसकी वजह से कुचलने की वजह से खातून, मर्द और बच्चा फौरी तौर पर जो है वो जाँ बहक हुए। आदम शनाख्त की बिना पर मोटरसाइकिल के नंबर से तो इदरीस नाम आ रहा था। पुलिस ने मगर जो है वो काफी देर तक बुरसा का इंतजार, जब बुरसा नहीं आया तो इन लाशों को सरखाने मुंतकिल किया गया। तकरीबन 11 घंटे बाद पुलिस ने फौरी तौर पर बायोमेट्रिक से तकरीबन 8 घंटे बाद या 9 घंटे बाद बायोमेट्रिक सिस्टम के जरिए जो है वो शनाख्त की कोशिश की। तो इस तरह इनका जो शनाख्त हुई है, तो ये पूरा खानदान है जिसकी शनाख्त जो है वो जमील के नाम से हुई है। मर्द की शनाख्त, खातून की शनाख्त आमना, ये दोनों मियाँ बीवी हैं और इनका मासूम बच्चा है जिसकी शनाख्त मोहम्मद के नाम से हुई है। ये पूरा खानदान जो है वो कोरंगी नंबर 3 का रिहायशी है। बुध की दोपहर तकरीबन क़य्यूमाबाद के करीब जो है वो ये जा रहे थे जहाँ पर ये हादसा पेश आया। पुलिस ने इस हादसे के जिम्मेदार ड्राइवर आतिफ को तो गिरफ्तार कर लिया है, उससे तफ्तीश भी की जा रही है। अब जो शनाख्त करने वाले इनके भाई हैं, उनका कहना ये है कि कोरंगी से माड़ीपुर जा रहे थे, ये हादसा पेश आया। जब कहीं नहीं मिले, वक्त से पहुंचे नहीं, तो फिर इन्होंने मुख्तलिफ हॉस्पिटल चेक करने के बाद जब इन्हें पता चला तो फिर ये जो है वो दरखाने पहुंचे हैं, जहाँ पर अब इन मियाँ बीवी और उनके मासूम बच्चों की लाशें जो है वो बुरसा ने वसूल कर ली हैं। जुल्फ़िकार पीरज़ादा, ये बताइएगा कि ऐनी शाहिदीन के कोई बयानात रिकॉर्ड किए गए हैं, यानी वाकई ये जो मोटर बाइक है ये स्लिप होके ट्रक के नीचे आ गई या फिर तसादुम की वजह से ये जानें ज़ाया हुई? देखिए, पुलिस का जो अब तक मौक़िफ़ है वो तो यही है कि ये मोटरसाइकिल स्लिप हुई है और वो जो है वो गाड़ी ट्रक के टायरों के नीचे ये पूरी फैमिली आके जो है वो कुचल गई है। अब जो मौके पर मौजूद लोग हैं, कुछ लोग ट्रक ड्राइवर की गलती बता रहे हैं, कुछ लोग मोटरसाइकिल की ओवर स्पीड भी बता रहे हैं। उनका ये कहना है कि मोटरसाइकिल जो है वो तेजी से जो है ओवरटेक करने के चक्कर में जो है वो ट्रक के नीचे आई है स्लिप होके। तो ये दोनों चीजें पुलिस ने ड्राइवर आतिफ को हिरासत में लिया हुआ है, जिससे तफ्तीश कर रही है और कुछ मजीद जो है शाहिदीन है वहाँ पर जो ट्रैफिक के एहलकार हैं उनकी भी बयानात कलमबंद किए जा रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार पीरज़ादा, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद थे। नाज़रीन, हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इन तीनों अफराद की मग़फ़िरत फरमाए और उनके ख़ानदान को सब्र जमील अता फरमाए। बहरहाल नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त अब अपने अख्ताम पर पहुँचता है। मुझे बुलंद इक़बाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।